हाउ टू लूज बेली फैट, पेट कैसे घटाएं और क्या पेट घटाने के लिए रोटी खाना छोड़नी पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल। मैं हूँ फरा, 3 बच्चों की अम्मा, और अब मैंने करना है पेट अपना अंदर। और मैं इस चैनल पे शेयर करने वाली हूँ अपना जर्नी कि मैंने क्या क्या किया और पेट अंदर गया कि नहीं गया। जो लोग इंटरेस्टेड हो ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। चलो जी, आज हम एक चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं कि जो हम बचपन से सुनते हैं कि बे रोटी कट खा, मतलब क्या आपको वज़न कम करने के लिए रोटी छोड़ना या रोटी कम करना ज़रूरी है? बताएं ज़रा, जल्दी से बताएं, अपने ख़यालात का इजहार करें ज़रा कमेंट में कि ज़रूरी है कि नहीं। अच्छा, मुझे तो समझ नहीं आती कि लोग इस तरह की बातें फैलाते क्यों हैं कि इतनी गलत इन्फॉर्मेशन और इतनी आम अवेलेबल होती है ना कि हर कोई बेवकूफ़ों की तरह एमए किया हुआ लोगों ने इवन दे आर सेइंग कि जी रोटी छोड़नी पड़ेगी तुम, वरना तुम स्मार्ट नहीं हो सकती। और मैं, मेरे जैसी बंदीला है, रोटी ना खाऊं तो मैं मर ना जाऊं। खैर, ये तो शुक्र है कि मैं रोटी खाना छोड़ नहीं सकती, मतलब ये मुझे प्रॉब्लम है, वरना अगर मैं उन लोगों की बातों में आ जाती और मैं रोटी छोड़ देती, सोचो मेरा क्या बनता। ये तो मेरे रोटी खाने के शौक़ ने मुझे बचाए रखा भाई। लेकिन यकीन करें कि मैंने लिटरली इतने लोगों से सुना कि रोटी छोड़नी पड़ेगी, रोटी छोड़नी पड़ेगी, और लिटरली मास्टर्स की भी टीचर्स थी एंड दे वर सेइंग कि हाँ भाई रोटी छोड़ोगी तो फिर ही कुछ बनेगा। अल्लाह, और मैं तो ये सुनते साथ ही कहती थी अच्छा, इसका मतलब मैं तो कभी स्मार्ट नहीं हो सकती, ना मेरा पेट अंदर जा सकता है। अच्छा, लेकिन जब आपको अक्ल आती है और जब आप वाकई में इल्म हासिल करते हैं और तमीज़ से सीखते हैं तो आपको समझ आती है कि ऐसा तो कहीं नहीं लिखा, ऐसा तो किसी ने नहीं कहा। अल्लाह, रोटी, पता है रोटी में कितनी कम कैलोरीज़ हैं? सिर्फ 104 कैलोरीज़ हैं एक रोटी में। और मैं आपको बताऊं कि एक खजूर में है 67 कैलोरीज़, तो सोचो कि 2 खजूरें खा लो तो एक रोटी से ज़्यादा कैलोरीज़ आपके अंदर चली गई। अच्छा खैर, अभी खजूर मेरे ज़हन में ऐसी आ गई, लेकिन मैं ये बताना चाह रही हूँ कि रोटी में तो इतनी कैलोरीज़ हैं ही नहीं। और बेसिकली वज़न कम करने के लिए ज़रूरी है कि आपने अपनी कैलोरीज़ कम करनी है, कि जितनी आप खा रहे हैं ना उससे थोड़ा थोड़ा पीछे आना है, उससे हथ होला करना ज़रा सा। और मुझे लिटरली लगता था कि गंदम में क्योंकि बहुत ज़्यादा कैलोरीज़ होती हैं तो इसलिए बिल्कुल जो लोग कहते हैं ना रोटी नहीं खानी, तो वो सही कहते हैं कि रोटी में तो बहुत ही ज़्यादा कैलोरीज़ होती होंगी और रोटी तो आपको बहुत ही मोटा कर देगी। हालांकि रोटी से ज़्यादा कैलोरीज़ ना चावलों में होती हैं, क्योंकि चावल जब मैंने उस दिन मैयर किए ना, जितने मैं नॉर्मली खाती हूँ प्लेट में डाल के, तो वो तो बन गया 400-500 ग्राम। तो वो उनसे बेहतर नहीं कि मैं एक रोटी बल्कि 2 रोटियां भी खा लूँ तो फिर भी 200 ग्राम पे जाती हूँ, जबकि मैं चावल खा लूँ। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि चावल भी बुरे हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने वाली हूँ। मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि देखें कितनी गलत मिस इन्फॉर्मेशन आम मिलती है हमें कि जी रोटी कम खाओ। हालांकि, और मैं ऐसा करती भी होती थी जवानी में, अपनी बचपन कहना चाहिए उसको, है ना, जवानी तो अब हुई ना। ठीक है, कि मतलब रोटी मैंने लिटरली थोड़ी थोड़ी कम, मतलब बिल्कुल तो मैं खानी छोड़ नहीं सकती थी, लेकिन मैंने रोटी थोड़ी सी कम खानी, जैसे आधी रोटी कर ली कभी मैंने बीच में, और इस तरह। और उससे थोड़ा बहुत आपका वाटर वेट कम भी हो जाता है, और लेकिन उससे आप कितने ज़्यादा न्यूट्रिशनली डिप्राइव होना शुरू हो जाते हैं। ये अकल नहीं ना हम लोगों को होती, तो इसलिए ये उल्टा आप कमज़ोर होते जाते हैं और उसका आपको कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। लेकिन मैं समझ सकती हूँ आपकी बात, और आप भी मेरी बात समझ सकते हैं। जो लोग बिल्कुल स्मार्ट होना चाहते हैं या अपना पेट कम से कम अंदर करना चाहते हैं, कि हम इसके लिए बिल्कुल कोशिश करते हैं ऐसी मुश्किल काम करने की भी कि जो नहीं हम कर सकते या हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, मतलब भूखे रहना या रोटी कम खाना। अब जिसको आदत है 1 रोटी खाने की या 2 रोटियां खाने की, तो वो कैसे उनको कम करेगा? तो उन लोगों के लिए खुशखबरी है कि रोटी कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसमें बहुत ज़्यादा कैलोरीज़ हों। आपने सारे दिन में, जैसे कि कैलोरी चार्ट मैंने आपको कहा था कि आपने ज़रूर देखना है गूगल से ना अपनी उम्र के हिसाब से कि आपको कितनी कैलोरीज़ चाहिए। आपको 2000 कैलोरीज़ चाहिए या आपको 2200 कैलोरीज़ चाहिए, ठीक है। तो अब जैसे अगर आपको 2000 कैलोरीज़ चाहिए, तो अगर आप उनको कम करके फ़ौरन से तो नहीं, ये भी मैं आपको बता दूं कि अचानक से रातों रात कुछ नहीं होने वाला, लेकिन बहरहाल आप 2000 से चलो 1900 पे आओ, 19 से फिर 18 पे जाओ, इस तरह करके आपने आहिस्ता आहिस्ता अपनी कैलोरीज़ कम करनी है, भूखे रह के नहीं। उसकी जगह आपने कुछ और चीज़ खा लेनी है फल और सब्जियों में से, क्योंकि फल और सब्जियां ही हैं जो कि कैलोरीज़ जिनकी कम होती हैं लेकिन वो आपका पेट भर देती हैं।
بھوکے رہنا سب سے بڑی بیماری ہے اور وہ آپ کو اور زیادہ موٹا کرتی ہے، اس سے آپ سمارٹ تو قطعاً نہیں ہوتے، اس لیے یہ گھٹیا سوچ تو ہمارے ذہنوں میں ہونی نہیں چاہیے. تو یہ میں کہہ رہی ہوں. اور مطلب اگر آپ سارے دن میں 3 روٹیاں کھاتے ہیں نا، صبح دوپہر شام جیسے کہ، تو کتنی کیلوریز ہو گئیں؟ 100 200 300 کیلوریز، بس اونلی 300 کیلوریز. مطلب میں تو حیران. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ میں نے اپنی کیلوریز کاؤنٹ کی ہیں پورے دن کی، تو وہ تو اتنی کم بن رہی ہیں، وہ تو 1200 تک بھی نہیں جا رہی. اور میں تو پریشان ہوں کہ پھر کیلوری ڈیفیسٹ کو اور ڈیفیسٹ کیسے کروں. مطلب دس از دا تھنگ یار، کہ روٹی کا کوئی چکر ہی نہیں ہے، روٹی از ناٹ اے پرابلم. لیکن نہیں، ہم لوگوں کو بس ایویں لوگ فضول میں کہہ دیتے ہیں جی روٹی کھاؤ، روٹی کھانی چھوڑنی پڑے گی بھئی، روٹی چھوڑنا. ہائے ہائے. اور روٹی چھوڑنے کی وجہ سے جو نقصانات ہوں گے، ٹھیک ہے. تو اس لیے اب آج کے بعد یہ چیز تو کلیئر ہونی چاہیے کہ سنی سنائی باتوں پہ یقین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ واقعی سیریس ہیں اپنے ویٹ کو لے کے، تو بالکل محنت کرنی شروع کر دیں میری طرح، جیسے کہ میں نے محنت شروع کر دی ہے. اس سے وزن کم ہو یا نہ ہو، علم میں اضافہ تو بہت ہو جائے گا، اور انشاءاللہ وزن بھی کم ہو جائے گا. مطلب اگر آپ بھی دیکھیں اور میں بھی دیکھوں کہ دنیا جہان کے ٹوٹکے ہم نے آزما چھوڑے، مطلب چلو جتنے بھی کیے، جس نے بھی کہا وہ کر کے دیکھا، اس سے کبھی ہمیں فرق پڑا نہیں پڑا. مزے کی بات ہے کہ ان سے فرق بھی نہیں پڑتا، لیکن ہمارے بلیفس اس پہ سیٹ ہو جاتے ہیں کہ اچھا یہ ہے. جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں چاول چھوڑو گی تو سمارٹ ہو جائے گی، اللہ معاف کرے آلو چھوڑو گی. یہ میں نے چیزیں کافی سنی ہوئی ہیں. اللہ کا شکر ہے ایسی چیزوں پہ میں زیادہ نہیں ہو گئی، کیونکہ میں خیر اتنی موٹو تو تھی نہیں، لیکن پھر بھی چلو پیٹ اندر کرنا ہے تو وہ شادی کے بعد تو عام مسئلہ مسائل. اچھا، تو اس لیے چاولوں پہ بھی میں نے ویڈیو بنانی ہے. تو اس لیے جن لوگوں کو یہ پتہ نا چاول جو ہے نا وہ بھی چھوڑنے، وہ بھی ذرا ٹیون ان رہیں، سبسکرائب کر لیں وہ فٹافٹ، ٹھیک ہے. تو اب آج کی ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ روٹی کھانی نہیں چھوڑنی، بلکہ روٹی تو اچھی ہے. اور آپ کو پتہ ہے روٹی کھا کے جو ہے پیٹ آپ کا فل رہتا ہے، بھرا رہتا ہے، آپ کافی دیر بھوکا، آپ کو بھوک نہیں لگتی، اور یہ کتنی اچھی بات ہے. اور مجھے تو لگتا ہے کہ اب بلکہ میں روٹی کھا لیا کروں، ایک کی بجائے 1.5 کھا لیا کروں، تاکہ آپ سیٹسفائی، کیونکہ مجھے لٹرلی بھوک لگ جاتی ہے جلدی. مطلب صبح ناشتہ کیا تو مجھے، مطلب اگر میں نے 7 بجے ناشتہ کیا تو مجھے 12-1 بجے تک بھوک لگ جانی ہے، تیزم تیز. تو اس لیے مجھے تو لگا کہ روٹی از گڈ، بلکہ روٹی تو الٹا اچھی ہے ڈائٹنگ کے لیے، کہ اگر آپ ڈائٹنگ کر رہے ہیں تو آپ تو 2 روٹیاں کھانی شروع کر دیں. دیکھو نا، 2 روٹیاں بھی کھاؤں گی تو 200 کیلوریز، 200 600 کیلوریز، ناٹ بیڈ. اور اس کا فائدہ پتہ کیا ہوگا؟ کہ آپ کا پیٹ زیادہ دیر بھرا رہے گا، کیونکہ ویٹ جو ہے وہ اتنی جلدی ڈائجسٹ نہیں ہوتی. دوسرا فائبر ملے گا فری کا، جو کہ بہت اچھا ہے آپ کے اسٹمک کے لیے اور آپ کی ڈائٹنگ کے لیے بھی. تو اس سے تو الٹا فائدے زیادہ ہو رہے ہیں. لیکن خیر میں یہ نہیں کہہ رہی کہ 2 روٹیاں کھانی شروع کر دو اب، لیکن دس از دا تھنگ، ٹھیک ہے. تو اس لیے میں تو اب اگر کبھی ایسا ہوا کہ مجھے بھوکا، جیسے رمضان آ رہے ہیں نا، دیکھیں جی ہے نا، تو میرا خیال ہے کہ ورنہ میں روزوں میں بھی صبح سحری میں 1 ہی روٹی کھاتی تھی. تو جب سالن ذرا مزے کا نا، پھر ہم 1.5 بھی کھا لیتے ہیں. لیکن دس از گڈ یار، اب تو میں 1.5 روٹی آرام سے کھا سکتی ہوں، کیونکہ ایک تو وہ کافی دن مطلب پورا دن اسٹے بھی کرے گی میرے اسٹمک میں، مجھے جلدی بھوک بھی نہیں لگے گی. ہائے ہائے ہائے، کیا کریں. اسی لیے تو کہا گیا کہ جہالت جو ہے وہ نا سب سے بڑی بیماری ہے، اور علم سب سے بڑی شفا ہے. تو اس لیے میرے ساتھ ساتھ اپنا علم بڑھائیں، مجھے سبسکرائب کر کے میرے ساتھ رہیں اور سیکھتے جائیں. جو میں سیکھوں گی وہ تو آپ کو سکھا کے ہی چھوڑوں گی انشاءاللہ. چلو جی، جلدی سے لائک کریں میری ویڈیو کو، فٹافٹ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ضرور نیچے اپنے کمنٹس میں بتائیں کہ کیا آپ نے بھی یہ سنا ہے کہ روٹی چھوڑو گی تو پھر تم سمارٹ ہو سکتی ہو. اور آپ لوگوں نے اور کون سے کھانے کے بارے میں یہ سنا ہوا ہے؟ جیسے کہ میں نے بتایا کہ روٹی، چاول، آلو مشہور زمانہ ہے جی، یہ کھانے چھوڑ دو. عجیب جاہلہ والی سوچ ہے. ایک شروع کرتے ہیں نا، ساروں کو مشورے دیے جاتے ہیں ایویں پاگلوں کی طرح. تو ذرا آپ بھی بتائیں آپ نے کیا کیا مشورے سنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. چلو جی، اب میرا یہ پورا جرنی میں شیئر کر رہی ہوں نا آپ کے ساتھ. پتہ نہیں شروع والی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں کہ نہیں دیکھی تو کوئی بات نہیں، ڈسکرپشن میں لنک ہے، ادھر سے دیکھ لینا، تاکہ جو علم رہ گیا آپ تک پہنچنے میں وہ بھی پہنچ جائے. چلو جی، کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.